अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 VGNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 21 फरवरी 2021 है और आज दिन है इतवार का। ये टॉप 10 VGNM का सुबह का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये नाज़रीन पाकिस्तान से है। पाकिस्तान मुसलसल भारत के खिलाफ जंगी तैयारियां कर रहा है। पाकिस्तान के अंदर हाल ही में 45 मुल्कों की फौजें आईं जिन्होंने पाकिस्तान की बहरिया के साथ मिलकर जंगी मशकें की हैं और अब नाज़रीन पाकिस्तान के साथ रशिया की और श्रीलंका की फौजों ने मिलकर जंगी मशकें शुरू कर रखी हैं। 3 मुल्कों की ये जंगी मशकें भारत के खिलाफ जंगी तैयारियों का सबूत हैं। बिलखुसूस श्रीलंका जो भारत का पड़ोसी मुल्क है, जहां पर भारत अरबों डॉलर इन्वेस्ट भी कर चुका है ताकि श्रीलंका को पाकिस्तान के ब्लॉक से अलग किया जाए। लेकिन हकीकत यह है कि श्रीलंका पाकिस्तान के ब्लॉक में शामिल है और भारत की सरमायाकारी डूब रही है। इसी मकसद के लिए श्रीलंका की नेवी पाकिस्तान की नेवी के साथ मिलकर जंगी मशकें कर रही है। फिर नाज़रीन रशिया को भारत घेरने की कोशिश कर रहा है, लेकिन रूसी फौजी भी पाकिस्तान के साथ जंगी मशकें कर रहे हैं। और भारत की इससे बड़ी बदनामी और क्या होगी कि ईरान, रशिया और चाइना ने मुश्तरका तौर पर जंगी मशकें शुरू की इंडियन ओशन के अंदर। उसमें भारत को भी इनवाइट किया गया था ईरान की जानिब से, लेकिन पाकिस्तान की मुदाखलत के बाद, चाइना की मुदाखलत के बाद भारत को ईरान के साथ होने वाली जंगी मशकों से निकाल दिया गया। इससे वाज़ेह होता है कि पाकिस्तान का दुनिया भर के अंदर मौक़िफ़ तस्लीम किया जा रहा है और पाकिस्तान भारत के मुकाबले में कामयाब जंगी तैयारियां कर रहा है, जिससे भारत की बदनामी भी हो रही है और भारत एक तरह से अवाम के अंदर बहुत गम गुस्सा है मोदी हुकूमत के खिलाफ। साथ नाज़रीन इत्तला सामने आ रही हैं कि श्रीलंका के सदर की जानिब से, वज़ीर आज़म की जानिब से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान को इन्विटेशन दिया गया है कि श्रीलंका के दौरे पर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म आएँ। इस पर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने ट्विटर अकाउंट से श्रीलंकन वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया है और कहा है कि दोनों बरादर मुल्क के बाहमी ताल्लुकात को प्रमोट करेंगे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान 22 फरवरी को श्रीलंका के दौरे पर जा रहे हैं। भारत को इस दौरे से बहुत तकलीफ है, लेकिन इस दौरे से पाकिस्तान के बहुत से मामलात हल होंगे और पड़ोसी ममालिक को जिस तरह से भारत घेरने की कोशिश कर रहा है उसमें पाकिस्तान को कामयाबी मिलेगी। आगे बढ़ने का जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये अफगानिस्तान के मामला के हवाले से है। नाज़रीन अशरफ गनी के नायब अमरुल्लाह साले ने पाकिस्तान पर हर्जा सराई की है। पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया है कि अफगान तालिबान को पाकिस्तान बराह रास्त सपोर्ट कर रहा है और काबुल हुकूमत के खिलाफ पाकिस्तान जारिहाना कार्रवाइयाँ करवा रहा है। साथ साथ अमरुल्लाह साले ने तालिबान को धमकी देते हुए कहा है कि पाकिस्तान की हिमायत और पाकिस्तान की पुष्पनाही के बावजूद अफगान तालिबान हमसे नहीं जी सकते हैं। यही अमरुल्लाह साले है जो NDS का साबिक चीफ भी रह चुका है और इस वक्त काबुल के अंदर और दीगर जगहों पर टारगेट कार्रवाइयाँ भी, टारगेट किलिंग भी यही अमरुल्लाह साले करवा रहा है। तालिबान के मुतअद्दिद हमलों के अंदर ये बच चुका है, लेकिन अफगान तालिबान इसे अपना सबसे बड़ा दुश्मन करार देते हैं। इसके अलावा नाज़रीन इत्तला सामने आ रही हैं कि काबुल हुकूमत के वज़ीर ख़ारजा हनीफ अतमर 24 फरवरी को मास्को जा रहे हैं, जहां रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारोव से मुलाकात करेंगे और दीगर हुकाम से मुलाकात करेंगे। आप जानते हैं रूस की जानिब से अफ़गान तालिबान की हिमायत की जा रही है। पाकिस्तान के साथ मिलकर अफ़गानिस्तान के अंदर अबूरी हुकूमत के सेटअप पर रशिया बड़ी कोशिशें कर रहा है, जिस पर काबुल हुकूमत को परेशानी है। अब रशिया से बातचीत करने के लिए जो काबुल हुकूमत के वज़ीर ख़ारजा हैं वो रूस जा रहे हैं, लेकिन रूस वाज़ेह तौर पर तालिबान की हिमायत का ऐलान कर चुका है। इसके अलावा नाज़रीन खबरें सामने आ रही हैं अफगान तालिबान की मुतअद्दिद कार्रवाइयों के नतीजे में 78 काबुल फौजी हलाक और जख्मी हुए हैं। 40 से ज़ायद काबुल फौजी सरेंडर हुए हैं, जबकि 13 टैंक भी तालिबान ने तबाह कर दिए हैं। मुतअद्दिद चेक पोस्टें अफगान तालिबान ने फतह कर ली हैं। अफगान तालिबान का दावा है उनकी फतूहात में इजाफा हो रहा है और काबुल हुकूमत को शिकस्त हो रही है और अमरीका के लिए यह पैगाम है कि वह अपनी फौजों
کو बर वक्त निकाले, वरना उनका हशर भी काबुल फौजों की तरह होगा। आगे बढ़ने को हम जो आज की तीसरी बड़ी खबर है यह मकबूजा कश्मीर से आगे बढ़ने को हम जो आज की तीसरी बड़ी खबर है यह मकबूजा कश्मीर से है। नाज़रीन, मकबूजा कश्मीर के अंदर कश्मीरी मुजाहिदीन के ताबड़तोड़ हमलों के बाद अब भारतीय फोर्सेस परेशान हो चुकी हैं कि आखिर ये कार्रवाइयाँ कैसे हो रही हैं। भारतीय फोर्सेस और खुफिया इदारे दावा कर रहे हैं कि मौलाना मसूद अजहर और हाफिज सईद मकबूजा कश्मीर के अंदर मुजाहिदीन को पहुंचा रहे हैं, लिहाजा अब इस सर्च ऑपरेशन को बढ़ाना होगा और मजीद कार्रवाइयाँ करना होंगी। जबकि इत्तला सामने आ रही हैं कि 6 कश्मीरियों को गिरफ्तार किया गया है। रात के मुजाहिदीन ने एक और बड़ा हमला किया है, जिसके नतीजे में भारतीय फोर्सेस के 4 अहलकार जख्मी और 2 हलाक हो चुके हैं। मुसलसल कश्मीर के अंदर से भारतीय फोर्सेस को नुकसान उठाना पड़ रहा है, जो इस बात की अलामत है कि कश्मीरी भारतीय कब्जे को और भारत के आर्टिकल 370 के फैसले को मुस्तरद कर चुके हैं। इसके अलावा नाज़रीन इत्तला सामने आ रही हैं कि निहत्ते कश्मीरियों का इनकाउंटर भी जारी है। ताज़ा रिपोर्टों के मुताबिक 2 कश्मीरियों को इनकाउंटर के अंदर शहीद कर दिया गया है, जिसकी अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर मजम्मत की गई है। अक़वाम मुत्तहिदा के एक बयान को भारत ने मुस्तरद किया है कि कश्मीर के मामले पर अंदरूनी मामलात में भारत की अक़वाम मुत्तहिदा मुदाखलत नहीं कर सकता है, लेकिन कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान के मौक़िफ़ को तस्लीम किया जा रहा है। रात के नाज़रीन LOC पर भारत ने एक मरतबा इश्ताल अंगेज़ी की कोशिश की है। जवाबी कार्रवाई में भारत की चेक पोस्टें तबाह हुई हैं। 3 भारतीय फौजियों के जख्मी होने की इतलात भी मौसूल हो रही हैं। आगे बढ़े तो हम जो आज की चौथी बड़ी खबर है, यह नाज़रीन भारत से है। भारत आवाम के पैसों को पड़ोसी ममालिक के अंदर प्रॉक्सी वार के लिए सर्व कर रहा है। मालदीव के लिए $40 मिलियन ग्रांट देने की फंडिंग देने की भारतीय वज़ीर ख़ारजा ने ऐलान किए है। इससे पहले म्यांमार को और इसी तरह से मालदीव को, श्रीलंका को, भूटान को और दीगर मुल्कों को कई मिलियन डॉलर भारतीय मोदी हुकूमत फराहम कर चुकी है, ताकि वो चाइना और पाकिस्तान के ब्लॉक में ना जाएं। लेकिन भारत की सरमायाकारी डूब रही है और आवाम सिसक रही है। आवाम पेट्रोल की कीमतें बढ़ने की वजह से, दीगर अशिया के महंगे होने की वजह से परेशान है, लेकिन मोदी हुकूमत प्रॉक्सी वार के ज़रिए से जो आवाम का पैसा है वो बर्बाद कर रहे हैं। इसके अलावा नाज़रीन इत्तला सामने आ रही हैं कि चीन और भारत के जर्नैलों के दरमियान 10वीं बार मुलाकात हुई है। भारतीय मीडिया दावा कर रहा है कि चाइना ने फ्यूचर के अंदर मुकम्मल डिसएंगेजमेंट पर इत्तिफाक किया है, लेकिन चीन का दावा है कि उनकी शराइत भारत ने तस्लीम की हैं, जिसके बाद चाइना भी किसी हद तक डिसएंगेजमेंट कर रहा है और आवाम मोदी से मुतालबा करती है कि मोदी ने आखिर चाइना के सामने सरेंडर क्यों किया है। अगर सरेंडर ही करना था तो फिर अरबों डॉलर के हथियार क्यों खरीदे हैं? क्या महज करप्शन के लिए और फौज को बदनाम करने के लिए और भारत को बदनाम करने के लिए ये पैसा बर्बाद किया गया है? अब चाइना से लड़ाई क्यों नहीं की गई है? चाइना की शराइत पर तस्लीम क्यों किया गया है? चाइना की शराइत पर सरेंडर क्यों किया गया है? आगे बढ़े तो हम जो आज की 5वीं बड़ी खबर है, ये तुर्की से है। नासिकाम तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान की जानिब से ऐलान किया गया है कि तुर्की के अंदर आबादी कम हो रही है और जो शरह पैदाइश है वो भी 50% तक गिर चुकी है, जिसके लिए तुर्की की हुकूमत कोशिश करेगी। और तुर्क अवाम को तय्यिप एर्दोगान ने पैगाम देते हुए कहा कि एक वक्त आएगा जब हमें आबादी की ताकत का इल्म होगा, लिहाजा आबादी को, पॉपुलेशन को बढ़ाना चाहिए। जो मगरबी NGOs और यूरोप का प्रोपेगेंडा है उसमें नहीं आना चाहिए। आज यूरोप के अंदर ख़ानदान बर्बाद होकर रह गए हैं, ख़ानदान तकसीम हो गए हैं। यूरोप को पॉपुलेशन की कमी का सामना है, वहाँ पर नौजवान नहीं हैं। इस वजह से तुर्की के अंदर भी आबादी को बढ़ाना होगा। इसके लिए जो तुर्क ख़वातीन हैं उनको अपना किरदार अदा करना होगा, शादियाँ करनी होंगी और नई नस्ल पैदा करनी होगी, ताकि तुर्की की हिफाजत और तरक्की की जा सके। अच्छी बात है नाज़रीन, तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने यह पैगाम दिए है। 8 करोड़ से ज़ायद तुर्की की आबादी है, जबकि इसके मुकाबले में मिस्र के सीसी तो ये कह चुके हैं कि 2 ही बच्चे पैदा किए जाएं, इससे ज़्यादा आबादी ना हो, क्योंकि $1 ट्रिलियन का नुकसान हो रहा है मिस्र को। हालांकि ये उम्मत मुस्लिमा की अंदर जो ये मगरबी NGOs की ये मुहिम है, प्रोपेगेंडा मुहिम है, इससे मुसलमानों को बचना चाहिए। साथ साथ नाज़रीन अमरीका से F-35 तैयारे
حاصل کرنے کے لیے امریکی کمپنیوں سے ترکی نے رابطہ کرنا شروع کر دیا ہے اور جلد F-35 طیارے ترکی کو مل جائیں گے۔ اس کے علاوہ شام کے اندر ترکی کے فلاحی منصوبے چل رہے ہیں جس میں ہزاروں شامی بچوں کو اور محتاج لوگوں کی مدد ترک صدر رجب طیب اردگان کی حکومت کر رہی ہے۔ آگے بڑھنے کو ہم جو آج کی چھٹی بڑی خبر ہے یہ نازک کام اسرائیل اور فلسطین سے ہے۔ تازہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ اسرائیل کے اندر جو اسرائیلی میڈیا ہے اس پر پاکستان کے خلاف ایک غلیظ پروپیگنڈا چھپ رہا ہے۔ یروشلم پوسٹ کے اندر ایک آرٹیکل چھپا ہے جس میں پاکستان کی جو شمالی علاقوں کی KP کے صوبے کے اندر خواتین ہیں ان کے خلاف ایک غلیظ پروپیگنڈا کیا گیا ہے کہ وہاں پر کم عمری میں شادیاں کی جا رہی ہیں اور زبردستی بچے پیدا کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ اسرائیلی اخبارات کے اندر میڈیا کے اندر یہ رپورٹیں چھپنے کا مقصد اور ہدف یہ ہے کہ پاکستان کے اندر یہودیوں کے پروپیگنڈوں کو آگے بڑھایا جائے، منصوبوں کو آگے بڑھایا جائے تاکہ پاکستان ڈیسٹیبلائز ہو جائے، لیکن پاکستان کی قوم کو ان سازشوں سے باخبر رہنا ہوگا اور انہیں ناکام بنانا ہوگا۔ ساتھ ساتھ نازک کام اسرائیلی میڈیا دعویٰ کر رہا ہے کہ جو بائیڈن نے نیتن یاہو کو واضح پیغام دیے ہے کہ وہاں پر کرپشن کی وجہ سے جو احتجاج ہے اس احتجاج میں تشدد نہ ہو، اور جو بائیڈن کا پیغام نیتن یاہو کو یہ ہے کہ وہ بینی گینٹس کو وزیر اعظم اسرائیل کا دیکھنا چاہتے ہیں اور اسرائیل کو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے کہ امریکہ ایران کے ساتھ ڈیل کیوں کر رہا ہے۔ جو بائیڈن کے معاملات ہیں اس میں اسرائیل کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ اس کے علاوہ نازک کام خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ اسرائیل کے غاصب درندہ یہودیوں کی جانب سے حملے کیے گئے ہیں فلسطینیوں پر، 4 فلسطینی زخمی ہوئے ہیں اور متعدد گرفتار کر لیے گئے ہیں، جبکہ مسجد اقصی کی بے حرمتی بھی مسلسل یہودی کر رہے ہیں۔ ساتھ ساتھ نازک کام اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ نیتن یاہو نے اسرائیلی قیدیوں کو شام کے بشار الاسد سے چھڑوانے کے لیے روس کو پیسے فراہم کیے ہیں تاکہ روسی ویکسین شام کے لیے خرید کر دی جا سکے، اور اطلاعات یہ ہیں کہ نیتن یاہو اور بشار الاسد کے درمیان اچھے اور خفیہ رابطے بھی ہیں، لیکن بشار الاسد نے ان رابطوں کی تردید کی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ بشار الاسد، ایران، اسرائیل، امریکہ یہ سب ایک پیج پر ہیں اور نہتے مسلمانوں کی زمینوں پر، وسائل پر قبضہ کر رہے ہیں۔ آگے بڑھنے کو ہم جو آج کی 7ویں بڑی خبر ہے یہ نازک کام سعودی عرب اور یمن سے ہے۔ تازہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ سعودی عرب نے آئندہ 10 سالوں کے لیے $20 ارب سے زائد کی سرمایہ کاری دفاعی شعبے میں کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ مزید اسلحے کی فیکٹریاں لگائی جائیں گی اور سعودی عرب کا جو دفاعی بجٹ ہے اس کا آدھا بجٹ وہ ملک کے اندر پیدا ہونے والے اسلحے پر خرچ کیا جائے گا۔ یہ اعلان کیا گیا ہے سعودی اتھارٹی کی جانب سے، سعودی حکام کی جانب سے۔ اس سے پہلے سعودی عرب اربوں ڈالر کا اسلحہ دنیا بھر سے خریدتا ہے، لیکن اب سعودی عرب کے اندر اپنے ہی ملک میں اسلحہ بنانے کے لیے فیکٹریاں لگائی جا رہی ہیں اور اس کے لیے پاکستان سے مدد حاصل کی جائے گی، سعودی حکام کی جانب سے رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے۔ ساتھ ساتھ نازک کام یمن سے خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ حوثیوں کے حملے جاری ہیں اور حوثیوں کی متعدد کارندے اور جنگجو مارے گئے ہیں۔ مارب کا علاقہ ہے جہاں پر جھڑپیں ہیں یمنی فوج اور حوثیوں کے درمیان، جس میں اب تک کی اطلاعات کے مطابق 300 سے زائد حوثی مارے گئے ہیں۔ ساتھ ساتھ نازک کام اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ سعودی اتحاد بھی حوثیوں کے خلاف بمباری کر رہا ہے، جبکہ حوثیوں نے سعودی عرب پر میزائل برسانے اور کامیاب کارروائیاں کرنے کا اعلان بھی کیا ہے اور دعویٰ بھی کیا ہے۔ اور سعودی میڈیا کے مطابق جو ایرانی سفیر ہیں یمن کے اندر وہ حوثیوں کے مارکوں کی قیادت کر رہے ہیں، جنگ کی اور جھڑپوں کی قیادت کر رہے ہیں، جو قابل مذمت عمل ہے۔ اس عمل کو رکنا چاہیے۔ امریکہ پر اور عالمی برادری پر سعودی عرب نے اس حوالے سے پریشر بھی بڑھایا ہے۔ آگے بڑھنے کو ہم جو آج کی 8ویں بڑی خبر ہے یہ عراق سے اور لبنان سے ہے۔ نازک کام تازہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ عراق کے اندر مزید 4000 نیٹو فوجوں کو ڈپلوائے کرنے کے حوالے سے عراقی حکام نے تحفظات کا اظہار کر دیا ہے۔ عراق کی جانب سے کہا گیا ہے کہ مزید نیٹو یا امریکی فوجیوں کے ڈپلوائے کرنے پر کوئی ایگریمنٹ کے اتفاق نہیں ہوئے ہے اور عراقی حکومت اس کی منظوری نہیں دے گی۔ کہا جاتا ہے کہ عراق کے اندر مزید امریکی اور نیٹو فوجی پہنچا کر خانہ جنگی کو بھڑکانا چاہتے ہیں، مغربی جو NGOs ہیں اور مغربی جو استعمار ہے، اور ساتھ ساتھ عراق کی تقسیم کرنا چاہتے ہیں، جس کے لیے عراقی حکام کو اور اسی طرح سے عراقی عوام کو متنبع رہنا ہوگا۔ ساتھ ساتھ نازک کام خبریں ہیں کہ داعش کے خلاف مسلح جھڑپوں کے دوران درجنوں داعش کے کارندے مارے گئے ہیں عراق کے اندر، بغداد کے اندر، اور متعدد عراقی فورسز بھی زخمی ہوئے ہیں اور جاں بحق ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ نازک کام خبر سامنے آ رہی ہے کہ لبنان کے منتخب وزیر اعظم سعد الحریری نے قطر کے بعد متحدہ امارات کا دورہ کیا ہے اور UAE کے ولی عہد محمد بن زائد النہیان سے ملاقات کی ہے اور لبنان کے اندر
پرامن حکومت کی تشکیل کے لیے معاشی حالات کی بہتری کے لیے تعاون کی درخواست کی گئی ہے سعد الحریری کی جانب سے، جس پر یو اے ای کی جانب سے یقین دہانی کرائی ہے کہ لبنان کے اندر معاشی حالات کی بہتری کے لیے یو اے ای انویسٹمنٹ کرے گا۔ آگے بڑھے تو ہم جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے یہ مصر سے اور اسی طرح سے چائنا اور قطر کے تعلقات کے حوالے سے ہے۔ ناظرین، تازہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ محمد مرسی کے مشیر سمیت 20 کے قریب اخوان المسلمین کے لوگوں کو، رہنماؤں کو دہشت گردوں کی فہرست میں سیسی حکومت نے شامل کر دیے ہے اور اخوان المسلمین کے خلاف مظالم کا سلسلہ ڈکٹیٹر عبدالفتاح سیسی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، چینی صدر شی جن پنگ نے پیغام پہنچایا ہے قطر کے بادشاہ کو کہ تعلقات مستحکم کرنے کے لیے سرمایہ کاری کو بڑھایا جائے گا اور چائنا قطر کے ساتھ مل کر جدید نوعیت کے ایگریمنٹس بھی کرے گا اور جدید نوعیت کے پروجیکٹ بھی شروع کرے گا۔ آگے بڑھنے کو ہم جو آج کی 10ویں بڑی خبر ہے یہ لیبیا سے اور افریقی ملک ایتھوپیا اور صومالیہ سے ہے۔ ناظرین، تازہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ لیبیا کے اندر بلیک واٹرز کے کارندوں کے ذریعے سے 2 مرتبہ منتخب حکومت کا تختہ الٹنے کی امریکہ نے کوشش کی ہے اور اس وقت بھی باغی حفتر کی مدد کے لیے جو کرائے کے قاتل ہیں، جنگجو ہیں، ان کو بھی پہنچایا جاتا رہا ہے۔ اقوام متحدہ نے رپورٹ میں انکشاف کیے ہے جس سے واضح ہوتا ہے کہ ترکی نے جو لیبیا کی منتخب فائد السراج حکومت کا ساتھ دیا، یہ بالکل درست معاملہ تھا اور اب بھی ترک فوجیں منتخب حکومت کی مدد کر رہی ہیں، جبکہ امریکہ، رشیا اور ان کے اتحادی سازشیں کر رہے ہیں۔ جبکہ ناظرین، خبر ہے ایتھوپیا اور سوڈان کے درمیان معاملات کے حل کے لیے اقوام متحدہ کا پریشر بڑھ رہا ہے اور سوڈان کی حکومت نے کہا ہے کہ وہ مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن ایتھوپیا ان کے علاقوں میں جاریت کرنا چاہتا ہے۔ ساتھ ساتھ صومالیہ کے اندر موغادیشو کے اندر بڑے بڑے حملے ہوئے ہیں جس کے نتیجے میں درجنوں لوگ جاں بحق ہوئے ہیں۔ اسلامی ممالک کی جانب سے، اقوام متحدہ کی جانب سے اس جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ دنیا میرے آگے غلام نبی مدنی فالو کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔